किस तरह से आपने अपने आप को PTC साइट्स पर रजिस्टर्ड करना है। रजिस्टर करने के लिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले जैसे ये एक साइट है NeoBugs की, आप इसके ऊपर क्लिक कर लीजिए। क्लिक करेंगे या उसको राइट क्लिक करके ओपन करेंगे तो भी ये ओपन हो जाएगा। NeoBugs को ओपन कर लेते हैं हम। इसी तरह से इसको OnBugs को ओपन कर लेते हैं एक न्यू विंडो में, या उसको मिनिमाइज कर देते हैं। NeoBugs को देखते हैं कि सबसे पहले यहाँ पे किसी भी वेबसाइट में, PTC वेबसाइट में जब आप जाएंगे तो वहाँ पे रजिस्टर करने की या ऑप्शन होगी, रजिस्टर्ड की ऑप्शन होगी, या फिर ज्वाइन की ऑप्शन होगी। यहाँ पे रजिस्टर्ड की आ रही है तो हम रजिस्टर्ड के ऊपर क्लिक कर देंगे। इसी तरह हमने इसके साथ एक साइट खोली थी OnBugs की। OnBugs के लिए भी हम लोग सबसे पहले इसको रजिस्टर्ड की ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। वापस आते हैं NeoBugs की तरफ, तो इसने एक नया पेज ओपन कर दिया है जहां सबसे पहले ये हमसे यूजर नेम मांग रहा है। मैं रिकमेंड करूंगा आपको कि आप कोशिश कीजिएगा कि जितनी भी आपकी PTC साइट्स पर आप काम करेंगे, कोशिश कीजिएगा सब में यूजर नेम और अपना जो पासवर्ड है वो आप एक ही रखें। उसका फायदा ये होता है कि आपको हमेशा याद रहेगा और कभी इस किस्म का प्रॉब्लम नहीं होगा कि आपकी जो है मुख्तलिफ साइट पे मुख्तलिफ पासवर्ड है तो आप भूल गए हैं। और इसी तरह आप सबसे पहले यूजर नेम लिखेंगे, अपना पासवर्ड लिखेंगे, फिर पासवर्ड को कंफर्म करेंगे, फिर ईमेल एड्रेस लिखेंगे आप यहाँ पर, जो भी आपने ईमेल एड्रेस अपने अलर्ट पे में दिया था। याद रखिएगा हमेशा ईमेल एड्रेस आपने वही देना है जो कि आपने अलर्ट पे में दिया था। यहाँ पे रेफरर है, यहाँ इस खाने को खाली छोड़ दीजिए। आपका बर्थ ईयर जो भी है यहाँ पर आप उसी तरह अपना बर्थ ईयर लिख लेंगे। उसके बाद आखिरी स्टेप है, यहाँ पे आप इमेज वेरिफिकेशन करेंगे, जो FRYHE। ये लिखने के बाद यहाँ से आप जो है इसको एग्रीमेंट को जो है टर्म्स एंड कंडीशन को चेक करेंगे, ओके करेंगे और नेक्स्ट का बटन दबा देंगे सेटअप का, कंटिन्यू का। सॉरी, मैं कंटिन्यू इसलिए नहीं कर सकता कि मेरा ऑलरेडी अकाउंट बना हुआ है। अगर मैंने इसको कंटिन्यू किया तो मेरा पिछला अकाउंट भी बंद हो जाएगा, उसमें जो पेमेंट होगी वो भी मेरा सारा लॉस हो जाएगा। इसलिए आपने इस बात को याद रखना है कि एक अकाउंट, एक नाम से एक कंप्यूटर पे आप एक ही अकाउंट बना सकते हैं। अगर आपने दूसरा अकाउंट बनाया तो आपका पहले वाला अकाउंट भी सस्पेंड हो जाएगा तमाम तर पेमेंट के साथ। इसके बाद जब आप इसको कर लेंगे, रजिस्टर करने के बाद कंटिन्यू करेंगे तो ये आपको एक ईमेल भेजेंगे आपकी ईमेल एड्रेस पे। वहां से आप उनको कंफर्म करके ओके करेंगे तो आप इस पे रजिस्टर हो जाएंगे। उसके बाद की ऑप्शन होती है इस पे लॉगिन की। लॉगिन की जिस टाइम आप बटन प्रेस करेंगे तो जो यूजर नेम आपने दिया हुआ होगा, जैसे मेरा मिसाल के तौर पे यार्डियंस है, तो यहाँ पे आप अपना लिखेंगे यूजर नेम और उसके बाद की ऑप्शन है यहाँ आप अपना पासवर्ड लिखेंगे। थर्ड ऑप्शन है आपने सेकेंडरी पासवर्ड में कहीं भी जब भी ऑप्शन दे सेकेंडरी पासवर्ड आपने कुछ भी नहीं लिखना। उसके बाद इमेज वेरिफिकेशन देनी है आपने। इमेज वेरिफिकेशन के बाद इसको आपने सबमिट कर देना है। सबमिट करेंगे तो अगर तो इन्फॉर्मेशन करेक्ट होगी तो ये हमारे मेन पेज में ओपन कर देगा कि आप इसमें लॉगिन हो चुके हैं। इसके बाद इस पे काम कैसे किया जाता है वो मैं इन डिटेल अपनी तीसरी वीडियो में आपको बताऊंगा। फिलहाल मैं आपको एक और वेबसाइट जो है OnBugs, उस पे बताता हूँ कि उस पे रजिस्ट्रेशन किस तरह से की जाती है। बिल्कुल सेम, सबका तकरीबन एक जैसा प्रोसेस है। इसी तरह आप यहाँ पे अपना यूजर नेम लिखेंगे, अपना पासवर्ड लिखेंगे। इसी तरह आप पासवर्ड को एक मरतबा दोबारा कंफर्म करेंगे और देन पिन आएगी। पिन जो है वो मैंने आपको स्टार्ट में बताया था कि कुछ वेबसाइट भी आपसे पिन मांगती हैं। पिन वही होगा जो आप विड्रॉ कराना चाहेंगे, पेमेंट निकलवाना चाहेंगे तो आपसे वेरिफिकेशन के लिए एक मरतबा कंफर्म करेंगे, जी आप अपना हमें पिन बता दीजिए। ईमेल एड्रेस लिखेंगे, अलर्ट पे का एड्रेस लिखेंगे। यहाँ पे रेफरल जो आ रहा है उसको नहीं छेड़ना। उसको मैं आपको एक चीज क्लियर कर दूं, रेफरल की ऑप्शन जिस भी आपको वेबसाइट पे शो हो रही होगी वहां जो लिखा हुआ है उसको लिखा रहने दें। अगर नहीं लिखा हुआ तो कुछ लिखने की जरूरत नहीं होगी किसी भी वेबसाइट पे। इसके बाद अपना जो है वो आप बर्थ ईयर लिखेंगे। यहाँ पे इसी तरह इसको इमेज वेरिफिकेशन को लिखकर रजिस्टर करेंगे। मैं रजिस्टर नहीं कर सकता, वजह मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। जब इसको आप सेंड करेंगे तो आपको ईमेल रिसीव होगी। ईमेल में जाके सिर्फ आपने जो लिंक होगा उसके ऊपर क्लिक करना है तो आपका अकाउंट जो है वो वेरीफाइड हो जाएगा, रजिस्टर्ड हो जाएगा। उसके बाद की सेम ऑप्शन है लॉगिन करेंगे। लॉगिन में जो आपने अपना रखा होता है यूजर नेम वो लिखेंगे। ये फायदा होता है जो मैंने आपको स्टार्ट में बताया था कि आप अगर सब पे एक ही यूजर नेम और पासवर्ड रखें तो आपको बड़ी आसानी होती है, उसमें आप भूलते नहीं है, आपको सब याद होता है। जिस तरह से कि मैंने तमाम पे एक ही रखा है तो बड़ी इजीली आप उसको मैनेज कर पाते हैं।
لاگ ان کریں گے تو مین اکاؤنٹ ہمیشہ ہمارے سامنے یہ شو کر دیتا ہے کہ آپ کا یہ اکاؤنٹ ہے اور یہ آپ جو ہے ایڈورٹائزمنٹ پہ اس پہ کلک کر سکتے ہیں یا کر چکے ہیں. 2 اکاؤنٹ کا میں نے آپ کو بتا دیا کس طرح سے آپ نے کھولنا ہے. اسی طرح میں آپ کو ایک اور اکاؤنٹ کے متعلق 2-3 اور بتا دیتا ہوں کہ یہ ایک مائی کیوب ہے. اس کے متعلق میں آپ کو بتاتا ہوں اس پہ رجسٹریشن کس طرح سے آپ کی ہو سکتی ہے. مائی کیوب آپ کلک کریں گے تو نئے پیج میں اوپن ہو جائے گی, یا رائٹ کلک کر کے اس کو اوپن کر سکتے ہیں. اس میں سب سے پہلے آپ کو یہاں آپشن دے رہا ہے رجسٹرڈ کی. یہاں رجسٹر کے اوپر آپ کلک کریں گے تو ہمارے پاس یہ ایک نیا پیج اوپن کر دے گا. سیم پروسیجر ہے, میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا. یہاں پہ آپ اپنا جو ہے لکھیں گے یوزر نیم لکھنے کے بعد اسی طرح آپ پاسورڈ لکھیں گے. پاسورڈ لکھنے کے بعد آپ پاسورڈ کو جو ہے وہ ریکنفرم کریں گے, یہاں پر دوسری مرتبہ لکھیں گے. اسی طرح اپنا ای میل ایڈریس لکھیں گے, جو ای میل ایڈریس آپ نے پے پال میں دیا, الرٹ پے میں آپ نے دیا ہوا ہے, وہی ای میل ایڈریس آپ یہاں پر مینشن کریں گے. اس کے بعد دوبارہ وہ مانگ رہا ہے ای میل ایڈریس, آپ نے یہاں دوبارہ ای میل ایڈریس دینا ہے, یہاں بھی ای میل ایڈریس دینا ہے. یہاں آلریڈی ایک آپشن آ رہی ہے, اس کو آپ نے ریفرل کی میں نے بتایا تھا, جہاں لکھا ہوا ہے اس کو چھیڑنے کی ضرورت نہیں ہے. سیکرٹ کوسچن کوئی بھی آپ لکھ لیجئے یہاں پہ, اس کا کوئی بھی آپ جواب دے دیں. اس کے بعد یہ ایک سٹیپ ہے جو میں نے اس لیے ویب سائٹ چنی تھی کہ یہ ایک آپشن دے رہا ہے ہمیں کہ ٹائپ دا ریڈ موونگ لیٹرز, یعنی اس باکس میں ہمیں وہ لفظ لکھنے ہیں جو کہ لال حروف میں سکرین پہ شو کر رہا ہے, اور وہ ہیں AZH. یہ لکھنے کے بعد یہاں سے ٹرمز آف سروسز کو سلیکٹ کرنے کے بعد ہم اس کو رجسٹرڈ کر دیں گے. سوری مجھے یاد نہیں رہا, رجسٹر میں نے نہیں کرنا, کیونکہ اگر میں رجسٹر کروں گا تو وہ میری پچھلی سائٹ بھی بند کر دے گا. اس لیے آپ جب اس کو رجسٹرڈ کریں گے تو آپ کو ایک ویب سائٹ آپ کی ای میل ایڈریس پہ میل آئے گی, وہاں سے آپ اس کو ویریفائی کریں گے تو آپ کا اکاؤنٹ کھل جائے گا. نیکسٹ آپشن سیم ہے, لاگ ان کریں گے. لاگ ان آپ کا جو بھی ہوگا جو آپ آلریڈی لکھ چکے ہیں اسی طرح یہاں پہ لاگ ان لکھیں گے, آپ کا پاسورڈ لکھا جائے گا, اور اس کے بعد سیم چیز ہے کہ آپ کو ریڈ جو لیٹر ہیں GEE وہ یہاں ٹائپ کرنا ہوگا. اس کے بعد لاگ ان کر دیجئے. لاگ ان کریں گے تو یہ ہمارے پاس آپ کی اسکرین کا مین اسکرین شو کر دے گا کہ آپ لاگ ان ہو چکے ہیں, اور اب یہاں پر لاگ ان ہونے کے بعد آپ یہاں پر کام کر سکتے ہیں. یہ دیکھیے یہ مین اسکرین ہے, یہاں ہم لاگ ان ہو چکے ہیں. اسی طرح میں آپ کو 1-2 اور سائٹس کا بتا دیتا ہوں کہ کس طرح سے آپ ان پہ بھی جو ہے وہ رجسٹر ہو سکتے ہیں. یہ ایک ہے 10 ایڈز پلس, اس پہ کلک کر کے اس کو رجسٹر کیجئے. کوشش کیجئے جن ویب سائٹس پہ آپ اپنے آپ کو رجسٹر کرواتے جا رہے ہیں یہاں آپشن ہوتی ہے بک مارک کی, اس کو بک مارک کر کے اپنے پاس سیو کر لیجئے. یہاں پہ اس کا نام لکھ لیجئے تاکہ بار بار آپ کو ویب سائٹ پہ جانے کی ضرورت بھی نہ آئے. اسی طرح جو رجسٹر پہ کلک کریں گے 10 ایڈز پر آ کے یہاں اپنا یوزر نیم دیں گے, یہاں پہ پاسورڈ دیں گے, یہاں پھر ایک مرتبہ دوبارہ کنفرم ہمیں پاسورڈ دینا ہوگا. اسی کو بے شک کاپی پیسٹ کر لیجئے جو پاسورڈ آپ آلریڈی لکھ چکے ہیں. نیکسٹ ہمیں اپنا ای میل ایڈریس دینا ہوگا, اور اس کے بعد جو ہے سیم ای میل ایڈریس جو ہم نے الرٹ پے پہ آلریڈی دیا ہوا ہے وہ ہمیں یہاں کاپی پیسٹ یا نئے سرے سے لکھنا ہوگا. اس کے بعد رجسٹر کریں گے تو ہمارا اکاؤنٹ رجسٹر ہو جائے گا, اور اس کے بعد آپ لاگ ان کر سکتے ہیں. لاگ ان کے لیے میں آپ کو آلریڈی بتا چکا ہوں کہ آپ کو جو ہے وہی لکھنا ہوگا جو آپ نے رجسٹرڈ کروایا ہے ابھی ریسنٹلی ویب سائٹ پر. اسی طرح میں یہاں پہ یارینز لکھوں گا, اپنا پاسورڈ ٹائپ کروں گا اور اس کو لاگ ان کر دوں گا. لاگ ان کرنے کے بعد یہ ہمیں مین اسکرین شو کر دے گا, جس اسکرین پہ ہم جو ہے اپنے کام کو آسانی سے سر انجام دے سکیں گے. یہ مین اسکرین ہے, یہ آپ دیکھ لیجیے. اسی طرح میں آپ کو ایک ویب سائٹ کا اور بتا دیتا ہوں کہ کس طرح سے آپ نے اس پہ بھی اپنے آپ کو رجسٹرڈ کروانا ہے. تو دیکھتے ہیں کون سی کوئی ویب سائٹ میں آپ کو کوئی بھی اوپن کر کے بتا دیتا ہوں. یہ کھول لیتے ہیں, PTCN کھول لیتے ہیں. اسی پہ میں آپ کو رجسٹر کرنا بتا دیتا ہوں کہ کس طرح سے رجسٹر کرنا ہے آپ نے. ویسے آلموسٹ میں آپ کو آلریڈی بھی بتا چکا ہوں, سب پہ تقریباً ایک ہی طریقہ کار ہوتا ہے. رجسٹرڈ کا بٹن پہ آئیے, رجسٹر کیجیے. رجسٹر نہیں ہوگا جوائن ہوگا, اور اس پہ جوائن پہ کلک کریں گے. سیم طریقہ ہے, یوزر نیم لکھیں گے. یوزر نیم لکھنے کے بعد اپنا پاسورڈ ڈالیں گے. پاسورڈ کے بعد پاسورڈ کو ہمیں ریکنفرم کرنا ہے, یعنی ایک مرتبہ اور پاسورڈ کو ڈالنا ہے. ریفرر کو آپ نے نہیں چھیڑنا, آلریڈی لکھا ہے تو لکھا رہنے دیجئے. یہاں پہ آپ اپنا فل نیم لکھیں گے,
जो भी आपका नाम है, नाम फुल नेम लिखेंगे, फर्स्ट एंड सेकंड नेम इकट्ठी ऑप्शन देंगे। अगर वो खुद दे दे हमें कि आप यहाँ पे फर्स्ट नेम यहाँ पे सेकंड लिखिए तो एक अलग बात है, अगर ना दे तो इसका मतलब है आपको वहाँ पे अपना पूरा एड्रेस लिखना होगा। ईमेल एड्रेस लिखेंगे, उसके बाद ईमेल एड्रेस कंफर्म करेंगे, एग्रीमेंट को ओके करेंगे, यहाँ पे ये वर्ड्स लिखेंगे, इमेज वेरिफिकेशन देंगे, कंप्लीट रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आपका अकाउंट बन जाएगा। आपको ईमेल आएगी, इसको कंफर्म करेंगे तो आपका अकाउंट बन जाएगा। उसके बाद आपने इसको सिंपली लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए मेन स्क्रीन पे अपना यूजर नेम लिखेंगे, उसके बाद यहाँ पे अपना पासवर्ड टाइप करेंगे, उसके बाद इसको लॉगिन करेंगे तो ये हमें हमारी मेन स्क्रीन में ले आएगा जहां हम इस पे जो है काम कर सकते हैं। एक चीज मैं आपको बता दूं, पीटीसी साइट्स बहुत सारी हैं, पीटीसी साइट्स बेशुमार हैं, थाउजेंड्स में पीटीसी साइट्स हैं, लेकिन हमने अपनी वेबसाइट पे जो www.smymagar.webs.com पे महदूद वेबसाइट्स इसलिए दी हैं कि काफी मेहनत, काफी सर्च के बाद हमने कुछ वेबसाइट्स निकाली हैं जो कि 100% ओरिजिनल हैं, जो कि स्कैम या फ्रॉड नहीं है। इसलिए वेबसाइट्स तो बहुत सारी हैं, आप कोशिश कीजिएगा स्टार्ट में सिर्फ इन्हीं वेबसाइट्स पे काम कीजिए जो हमने रेफर की हैं, क्योंकि इसकी जो है हमने खुद काम करके देखा हुआ है, ये लोग स्कैम नहीं है, फ्रॉड नहीं है, ये पेमेंट देते हैं। यही इस काम की सबसे बड़ी खूबसूरती भी है और सबसे बड़ा प्रॉब्लम भी है कि इसमें हमारी कोई इन्वेस्टमेंट नहीं होती। हम सिर्फ काम करते हैं और पीटीसी साइट पर एड विजिट करते हैं, एड्स देखते हैं और उस एड्स देखने के पीटीसी साइट्स हमें पेमेंट देती है। इसलिए कोशिश कीजिएगा कि जो भी साइट्स इन पे दी गई हैं उन पे रोजाना लॉगिन हो, रोजाना काम करें। जितना काम करेंगे उतनी आपकी पेमेंट होगी। ऐसा नहीं होगा कि आप काम ना करें और आपको पेमेंट मिलती रहे। तो ये सारे तरीकाकार हैं जो मैंने आपको बता दिए हैं। इसी तरह आप पीटीसी साइट्स पे आकर अब जिस भी साइट को देखेंगे ऑलमोस्ट सबका तरीकाकार सेम ही है। मैंने 4-5 का आपको बता दिया है। इसके अलावा भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो ये तमाम तर जो तरीकाकार है ये मैंने अपनी वेबसाइट में वीडियोस के एक ऑप्शन है, यहाँ पे तमाम तर चारों स्टेप्स की वीडियोस जो हैं वो मैंने अपलोड कर दी हैं। आप यहाँ पर जाके उसको दोबारा देख भी सकते